औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। छठी जमात के ऑफलाइन क्लास में आज मैं आपको लिखाऊंगा जो सवालात बाकी रहे हैं वो मैं आपको लिखाऊंगा। इस सबक को मैंने आपको 3 मरहलों में पढ़ाया। पहले मरहले में जो सबक पढ़ाया, जो इक्तिबास पढ़ाया, उसमें जो सवाल निकले हैं और अल्फाज माने निकले हैं वो मैंने आपको पढ़ाया है, यानी आदमी किस तरह से पहचाना जाता है ये मैंने आपको लिखवाया। दूसरे मरहले में जो सबक मैंने आपको नेक आदत का पढ़ाया है उसमें देर से जागने के क्या नुकसानात होते हैं ये भी मैंने आपको लिखाया है। और तीसरा और आखिरी मरहला जो मैंने आपको पढ़ाया है सबक नेक आदत में, ये तो मैंने आपको कल पढ़ाया है और इसके कुछ सवालात जो निकले हैं उसमें से आज हम वही सवालात लिखेंगे, ठीक है। तो इसमें 3 सवाल निकले। पहला, आज का काम कल पर छोड़ने के क्या माने, एक। दूसरा, आज का काम कल पर छोड़ने से क्या नुकसानात होता है। तीसरा, झूठ बोलना क्यों अच्छा नहीं है। ये 3 सवालात हैं, ये हम आज लिखेंगे। देखो बेटा, पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि युस सबक नेक आदात मुसन्निफन तुहज किताब मज लियोखमुत उर्दू किताब मज तम सुंद मुदह तो मकसद कि बचस गसन लॉकचार पे बच्चे गस्य लॉकचार पे नेक आदातन हुंद आदि बन, ठीक है। ये मैंने आपको समझाया अच्छी तरह से। तो सवाल, आज का काम कल पर छोड़ने के क्या माने है। यम सात तो मैं सबक पढ़ो तम सात तोर मे तुम फिक्र बे वन बह कि अजिश काम पगह पे थावने क्या माने गए, यानी अमुक माने गो ये कि अजिश काम अज कर सुबह पे थावन कहें। अगर सुबह पे थावो तेल क्या तेल गि तुहज काम जहें पूर, क्या गि बल्कि अजिश काम करें अज, ठीक है। दुयम सवाल, आज का काम कल पर छोड़ने से क्या नुकसानात होता है। अगर अजिश काम युस अस स्कूल मज पोर तो पत दुत अस पन सरन या पन मास्टर जीन कह होमवर्क, सह स्कूल युथु छुट्टी गई घर वोत चाय कपा कह खेव या चेव तम पे काम कर। अगर नसा कर कहें तेल क्या तेल तमिक नुकसान। क्या नुकसान गोडनेथी सुबह पे अगर यह काम त्रावो सुबह काम क्या स्कूल गसन अत फिक्सड टाइम अस 9 बजे या 10 बजे स्कूल वातुन। सुबह ये वथो यह सा यह करवा स्रान कि पलवन करो प्रेस, बूटस पॉलिश करें कि लेखो होमवर्क युस पन सरन पन मास्टर जीन दिसम वो सह काम जरूरी मास्टर जीस हावन। तो इस लिहाज से कि जल्दी में क्या होता है, जल्दी जल्दी करने सत मज नुकस गसन पैद, लिहाजा सह काम गलत बे तर सह फिक्रे, ठीक ना। त्रेयम सवाल, झूठ बोलना क्यों अच्छा नहीं है। यह सवाल तो अपोज वन क्या असल कह। देखो बच्चों, अपोज वन युस अपोज वन सह गि पन्ने जिंदगी मज जहें कामयाब, कुन काम तो कारस मज गि सह जहें कामयाब, चाहे कह तन लकुट बोड़ कह दुकानदार ब्याक बिजनेस मैन या कह तन युस पन्निस काम कारस मज अपोज वन सह गि जहें कामयाब, ठीक है। तो रूद बच सुन सवाल,
اگر تھی کام لیکھو نا کہین صبح ماسٹر جی یس گژھو تمس ونو اپز مے حظ اوس دود یا مے حظ ٲس کٲم یا مے حظ اوس یِتھ کٔنن وون اپز لہذا یُس تٔمِس پنُن مقصد تہٕ مُدا چھُ اصلی سُہ گوٚژھ سُہ کٲم لیکھُن سُہ گوٚژھ یہِ ہسا یہِ ییٚلہِ تٔمۍ اپُز ووٚن سُہ وَنہِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ اپُز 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 تہٕ لہذا سُہ گژھِ نہٕ پننِس اتھ منٛز یُس تٔمِس پنٕنۍ ذمہٕ دٲری چھِ ماسٹر جی ین تھٲومٕژ کٲم ہوم ؤرک کرنٕچ تو سُہ وَنہِ اپُز لہذا گژھِ سُہ زندگی میں زٕہٕنۍ کامیاب. دیکھو بیٹو بچوں میں نے یہ 3 سوال بورڈ پر لکھے ہیں. پہلا سوال ان کا جواب سوال بھی لکھا ہے اور جواب بھی لکھا ہے. سوال آج کا کام کل پر چھوڑنے کے کیا معنی ہے. اس کا جواب ہے آج کا کام کل پر چھوڑنے سے بچوں کا کام کبھی پورا نہیں ہوتا بلکہ آج کا کام آج ہی کرو. وقت پر کام کرنا بھی ایک عبادت ہے. عبادت ہے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال آج کا کام کل پر چھوڑنے سے کیا نقصانات ہوتا ہے. أزِچ کٲم پگہ آز کرو نہ کہین پگہ پہ تھاوو یہ امیک کیا سا نقصانات چھُ. دیکھو بیٹا آج کا کام کل پر چھوڑنے کے بعد وہ کام تو کرتے ہیں مگر اس کام میں جلدی کی وجہ سے کوئی نہ کوئی نقص ضرور رہ جاتا ہے. ات مز خامی روزان اس کام جلدی کرو تت مز اخ آسن سہ صاف ستھرا لکھت کہین بیٚیہِ آسن تت مز غلطی تہِ تو لہذا سہ نقص اگر روٗد سہ چھُ سانہِ خٲطر سٲنِس فیوچر خٲطر چھُ سہ واریاہ نقصان دہ. اور ایک سوال ہے جھوٹ بولنا کیوں اچھا نہیں ہے. جواب جھوٹ بولنے والے بچے کبھی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یا کامیاب نہیں ہوتے ہیں. لکھو اس ہوتے ہیں. لہذا جھوٹ بولنا اچھی عادت نہیں. ٹھیک ہے. میں نے آپ کو سمجھایا ہے اس نیک عادات سبق اصل پٲٹھۍ پورٕ آسہِ یہ ہیوٚچھ تہِ آسہِ امیک سوال تہِ لیکھ آسہِ ات منٛز یِم الفاظ معنی ٲسۍ مرحلہ وار لیوکھ مےٚ تِہُنٛد معنی تہِ امہِ پتہٕ اگر بیٚیہِ تہِ آسہِ کینٛہہ ات منٛز کیا کیا آسہِ مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں گا اس میں کچھ گرامر ہے یا خالی جگہیں ہے وہ انشاءاللہ ہم کل کریں گے. باقی شکریہ. السلام علیکم.